दोस्तों आज मैं उस लेजेंड अदाकारा के बारे में बताने जा रहा हूं जो पिछले 55 साल से पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री से वाबस्ता थी। पाकिस्तान टेलीविजन ड्रामा तन्हाइयां, अनकही, धूप किनारे और ड्रामा कदूसी साहब की बेवा में वो अपने बेहतरीन किरदार नगारी के लिए जानी और पहचानी जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहा हूँ डायरेक्टर प्रोड्यूसर शहजाद खलील की बद्दू की, जिन्हें ड्रामा बीन बदर खलील के नाम से जानते हैं। अगर वो खुद अपने आप से समझौता करेगी तो इस कैफियत से निकल आएगी। मरियम भी उसको देख लेगी, बाद में हम लोग फैसला कर लेंगे। आप मुझे सिर्फ शीना क्यों नहीं कहती? मैं आपसे इतनी बड़ी तो नहीं हूँ। कराची, लाहौर, पेशावर, फैसलाबाद, कोयटा, एक रास्ता पाकिस्तान और एक रास्ता वर्ल्ड। आप दुनिया में जहाँ कहीं भी हमारा YouTube चैनल देख रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको अदाकारा बदर खलील के बारे में तफसील से बताएंगे और वो वाकया भी आपके साथ शेयर करेंगे जो बदर खलील के साथ एक निजी टेलीविजन के अवार्ड शो में हुआ था, जिसकी वजह से उन्होंने उस अवार्ड शो को भी छोड़ दिया था और हमेशा के लिए शोबिज़ इंडस्ट्री से किनारा करके खुद को कनाडा में सेटल कर लिया। अदाकारा सदाकारा बदर खलील 15 अक्टूबर 1944 को इंडिया के शहर दिल्ली में पैदा हुई थी। आपके वालिदैन इंडिया की तकसीम के बाद दिल्ली से लाहौर में आकर बस गए थे। आपने कॉलेज तक की तालीम लाहौर ही से हासिल की। बदर खलील के अगर बहन भाइयों की बात करें तो आपके कुल 6 बहन भाई हैं और आप अपने बहन भाइयों में सबसे बड़ी हैं। अदाकारा सदाकारा बदर खलील ने अपने फनी कैरियर का आगाज 1968 में पाकिस्तान टेलीविजन के एक बच्चों के प्रोग्राम से किया था, मगर आपको शोहरत पाकिस्तान टेलीविजन के एक ड्रामा के किरदार है जुमालो से मिली थी। बदर खलील के क्रेडिट पर पाकिस्तान टेलीविजन के शोहरा आफाक ड्रामे मौजूद हैं जिनमें उन्होंने अपनी बेहतरीन अदाकारी के जौहर दिखाए, जिनमें ड्रामा अनकही, तन्हाइयां, कदूसी साहब की बेवा और मशहूर ड्रामा सीरियल धूप किनारे वगैरह शामिल है। ड्रामा धूप किनारे में हमें पता है कि वो अदाकार राहत काज़मी से मोहब्बत करती हैं और उनसे शादी करना चाहती हैं और एक डॉक्टर के रोल में वो मौजूद थी और उनके अपोजिट जो किरदार में उनकी को एक्टर थी वो मरीना खान थी, वो भी डॉक्टर अहमद यानी कि राहत काज़मी से प्यार करती हैं, जबकि मरीना खान राहत काज़मी से उम्र में बहुत छोटी होती हैं और वो फिर बाद में राहत काज़मी से शादी भी कर लेती हैं। इसी तरह ड्रामा तन्हाइयां में उन्होंने आनी का किरदार निभाया था और ड्रामा तन्हाइयां में भी अदाकारा मरीना खान और शनाज शेख की वो आंटी बनी थी। दोस्तों मशहूर पीटीवी डायरेक्टर प्रोड्यूसर शहजाद खलील आपके बचपन के दोस्त थे और उन्होंने ही आपको शादी के लिए प्रपोज किया था और फिर आपके वालिदैन और शहजाद खलील के वालिदैन की मर्जी से आप दोनों की शादी कर दी गई थी। ये बताते चले कि आपके शोहर शहजाद खलील के क्रेडिट पर ड्रामा सीरियल तन्हाइयां था। अगर शहजाद खलील ना होते तो शायद हमें ड्रामा तन्हाइयां भी देखने को मुयस्सर ना होता। आपके शोहर शहजाद खलील सिर्फ 45 साल की उम्र में ब्रेन हेमरेज होने की वजह से इंतकाल कर गए थे। अदाकारा बदर खलील ने अपने शोहर की वफात के बाद अपने बेटे उमर और इब्राहिम की तरबियत की और उन्हें पढ़ाया लिखाया और उन्होंने अपने बच्चों को बैरून मुल्क से तालीम हासिल करवाई थी। अब आपका बड़ा बेटा उमर कनाडा में जबकि आपका छोटा बेटा इब्राहिम दुबई में सेटल है। बदर खलील अदाकारा रुबीना अशरफ को अपना बेहतरीन दोस्त मानती हैं और वो कहती हैं कि जब मेरे शोहर की वफात हो गई तो उसके बाद सबसे ज्यादा जो मुझे सहारा मिला वो रुबीना अशरफ से ही मिला, जिन्होंने हर मुश्किल वक्त में मुझे सपोर्ट की। दोस्तों अब उस वाकया की तरफ आते हैं जिसकी वजह से पिछले कई सालों से बदर खलील मीडिया में रही हैं कि आया उनके साथ क्या हुआ था जिसका उन्हें बहुत ज्यादा रंज हुआ, दुख हुआ और उन्होंने ड्रामा इंडस्ट्री को छोड़ दिया और कनाडा में जाकर सेटल हो गई। हम टीवी अवार्ड की शो की एक तकरीब में बदर खलील के साथ ऐसा दिलखराश वाकया पेश आया जिसकी वजह से उन्होंने शोबिज़ इंडस्ट्री से हमेशा के लिए किनारा कशी कर ली और हम टीवी अवार्ड शो छोड़ने के साथ साथ अपने मुल्क को भी छोड़ दिया और कनाडा में अपने बड़े बेटे के पास जाकर मुस्तकिल रहायश इख्तियार कर ली। आखिर लेजेंड बदर खलील के साथ हम टीवी अवार्ड शो में ऐसा वाकया क्या पेश आया? तो किस्सा यूं है कि हम टीवी अवार्ड्स में हम टीवी की सीईओ सुल्ताना आपा फ्रंट लाइन में शो को देखने के लिए बैठी हुई थी। सुल्ताना आपा के एक तरफ बदर खलील जबकि दूसरी तरफ सुल्ताना आपा की बहू कुर्सी पर बैठी हुई थी। उसी अवार्ड शो में मारूफ अदाकार फवाद खान ने भी शिरकत करनी थी मगर वो अभी तक नहीं आए हुए थे। तब हम टीवी की सीईओ सुल्ताना आपा ने उन्हें फोन किया
اور فواد سے کہا کہ تم ابھی تک شو میں شامل کیوں نہیں ہوئے۔ تب اداکار فواد خان نے ڈیمانڈ کی کہ اگر وہ انہیں پہلی لائن میں اپنے ساتھ بٹھائیں گی تو وہ شو میں شرکت کرنے کے لیے آ سکتے ہیں۔ ہم ٹی وی کے سی ای او سلطانہ اپا نے فواد خان کو یقین دہانی کرائی کہ آپ آئیں، میں آپ کو اپنے ساتھ ہی بٹھاؤں گی۔ جب اداکار فواد خان آئے تو سلطانہ اپا جو کہ اپنی بہو اور اداکارہ بدر خلیل کے درمیان بیٹھی ہوئی تھیں، انہوں نے اپنی بہو کو نہیں کہا کہ آپ سیٹ چھوڑ دیں، بلکہ لیجنڈ اداکارہ بدر خلیل کو کہا کہ آپ کرسی چھوڑ دیں، آپ کو دوسری جگہ پر ایڈجسٹ کر دیا جائے گا۔ بدر خلیل سلطانہ آپا کے کہنے پر وہاں سے اٹھ گئیں تو اداکار فواد خان وہاں پر بیٹھ گئے۔ نہ تو سلطانہ آپا نے بدر خلیل کا خیال کیا کہ وہ لیجنڈ اداکارہ ہیں، یا تو شروع سے ہی ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کسی دوسری جگہ پر کی جاتی اور اس طرح کا دل خراش واقعہ پیش نہ آتا، بلکہ سلطانہ آپا نے کہا کہ پلیز آپ سیٹ چھوڑ دیں، آپ کو دوسری جگہ پر ایڈجسٹ کر دیا جائے گا۔ تب اداکار فواد خان وہاں پر بیٹھ کے دوسری طرف فواد خان نے بھی اداکارہ بدر خلیل کو وہ رسپیکٹ نہیں دی جس کی وہ ڈیزرو کرتی تھی، بلکہ جو ہی بدر خلیل نے سیٹ خالی کی تو وہ وہاں پر بیٹھ گئے۔ اس واقعہ سے اداکارہ لیجنڈ بدر خلیل کو دلی صدمہ ہوا۔ اداکارہ بدر خلیل نے اسی وقت ہم ٹی وی شو ایوارڈ کو چھوڑ دیا اور گھر چلی گئیں، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ چینل مالکان اور پروڈکشن ہاؤسز کے مالکان سینئرز کے ساتھ ویسا سلوک نہیں کرتے جیسا کہ ان کے ساتھ کرنا چاہیے اور ان کا احترام کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا جب تک میں شو بزنس انڈسٹری کا حصہ رہی ہوں، میں نے دیانتداری سے اپنے کام کو کیا ہے، میں نے کبھی بھی غیر معیاری کام نہیں کیا اور نہ ہی کبھی اپنے معاوضے کو بڑھانے پر کبھی اصرار کیا یا سودے بازی کی، بلکہ جو معاوضہ مجھے ملتا رہا وہ میں نے قبول کیا، لیکن اب مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ انڈسٹری کو میری ضرورت نہیں ہے۔ پھر کچھ ہی دنوں کے بعد بدر خلیل نے پاکستان کو چھوڑ دیا اور وہ کینیڈا میں جا کر اپنے بڑے بیٹے کے ساتھ رہنے لگیں اور وہاں پر ہی ایڈجسٹ کر گئیں۔ پی کے میگ ویڈیوز کے سبسکرائبر اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ کیا نئے فنکاروں کو اپنے لیجنڈ فنکاروں کے ساتھ ایسا سلوک کرنا چاہیے؟ کیا چینلز کے اونرز جو ہیں ان کو اپنے لیجنڈ فنکاروں کے ساتھ ایسا سلوک کرنا چاہیے جس سے ان کی امبیرسمنٹ ہو؟ آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنے خیالات کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے۔ آپ کے کمنٹس ہم اگلی ویڈیو میں شامل کرتے ہیں۔ آپ شامل کرتے ہیں وہ کمنٹس جو آپ نے ہماری پچھلی ویڈیوز پر دیے تھے۔ سب سے پہلے جو کمنٹس آیا ہے وہ ہماری بہت ہی پیاری سی گلوکارہ ہیں سارہ رضا، جنہوں نے این ٹی ایم سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا تھا۔ انڈیا میں جا کر وہ اپنی گائیکی کا مظاہرہ کر چکی ہیں۔ ان کے اوپر جو کمنٹس دیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ سارا یور وائس از ریئلی نائس، دس از یور ہابی بٹ اٹس امپورٹنٹ ٹو یو شوڈ گیٹ میرڈ فار سیکیور لائف۔ کہہ رہے ہیں کہ جلدی سے آپ شادی کر لیں، البتہ آپ کی آواز بہت ہی پسند ہے۔ وحید مراد لیجنڈ کے اوپر ہم نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، اس کے اوپر کمنٹس دیا ہے نعیم الدین نجمی نے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ وحید مراد سیالکوٹ میں نہیں بلکہ کراچی میں پیدا ہوئے ہیں۔ جی ہماری انفارمیشن کے مطابق ان کی جو ہے ولادت سیالکوٹ میں ہوئی ہے اور ان کو دفنایا کراچی میں نہیں بلکہ انہیں لاہور میں ہی دفنایا گیا تھا ان کے والد کے ہمراہ دوسری سائڈ پر۔ اظہار قاضی کے اوپر میں نے ویڈیو بنائی تھی، اس کے اوپر کمنٹس دیا ہے کمپیوٹر آپریٹر کے نام پر آئی ڈی بنی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بہت خوب اور شاندار پروگرام ترتیب دیا ہے، بہت خوشی ہوئی اظہار قاضی بھائی کے بارے میں اس معلوماتی اور دلچسپ پروگرام کی۔ تھینک یو سو مچ جی، آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی، اسی طرح جڑے رہیے، اپنے خیالات کا اظہار کرتے رہیے اور ہم آپ کے کمنٹس پڑھتے رہیں گے۔ نازیہ حسن کی ویڈیو ہماری بہت ہی اچھی گئی تھی، اس کے اوپر کمنٹس دیا ہے روی کرسچین نے۔ روی کرسچین یہ کہتے ہیں کہ بیوٹیفل بایوگرافی۔ تھینک یو سو مچ روی، آپ کو ہماری ویڈیو یہ پسند آئی۔ آپ بتائیے گا کہ آپ کا تعلق انڈیا سے ہے یا پاکستان سے؟ دوستو یہ تھے وہ کمنٹس جو آپ نے ہماری پچھلی ویڈیوز پر دیے تھے، آپ کو بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک کر دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔